हेलो एवरीवन, वेलकम टू पाक नर्सिस डायरीज़। आज हमारा टॉपिक है एनसेफेलाइटिस। आइए देखते हैं एनसेफेलाइटिस क्या होता है और एनसेफेलाइटिस जो है वो उसकी कॉजेज़ क्या हैं और उसको किस तरह डायग्नोस किया जाता है, उसकी साइन सिम्टम क्या है और उसको किस तरह मैनेज किया जाता है, मतलब कि ट्रीटमेंट उसका क्या है। एनसेफेलाइटिस जो है ये दो अल्फाज का मजमूआ है, दो वर्ड से मिलके ये एक वर्ड बना हुआ है। एनसेफेला मीन ब्रेन, आइटस मीन इन्फ्लामेशन। तो ये एनसेफेलाइटिस का मतलब है ब्रेन का इन्फ्लामेशन, मतलब ब्रेन का सूजना। Encephalitis is a brain inflammation that occurs due to infections such as virus, bacteria, medication, immune system malfunction. Encephalitis is real, often serious condition that require timely care. जैसे कि बताया कि एनसेफेलाइटिस ये जो है ब्रेन का इन्फ्लामेशन है, इसमें जो है ब्रेन को इन्फ्लेमेशन जो है वो इन्फेक्शन की वजह से हो जाते हैं, और इन्फेक्शन जो है वो वायरस, बैक्टीरिया या कुछ ऐसी दवाई हैं या हमारे अपना इम्यून सिस्टम ब्रेन की टिश्यू पे अटैक करते हैं, तो उसकी रिज़ल्ट में जो है वो ब्रेन का इन्फ्लेमेशन हो जाता है। इसके कॉजेज़ जो है वो वायरस हैं। वायरस में जो है वो हर्प वायरस है, HIV वायरस है, वेस्ट नाइल वायरस है, जो कि लीड करता है एनसेफेलाइटिस कंडीशन को। या जो है हमारा अपना इम्यून सिस्टम जो है वो अटैक करता है हमारी ब्रेन पे, जिसमें जो है ऑटो इम्यून एनसेफेलाइटिस कॉज हो जाता है। या जो है बैक्टीरियल एनसेफेलाइटिस है, बाज़ बैक्टीरिया जो है वो इन्फेक्शन जो है कॉज करते हैं और उसकी रिज़ल्ट में इन्फ्लेमेशन हो जाता है, लेकिन मोस्ट कॉमन जो है इसमें वायरल है और पैरासाइट भी कॉज करता है। इसके साइन सिम्टम में जो है वो आता है फीवर, क्योंकि हमारे ब्रेन में हाइपोथैलेमस है जो कि बॉडी की टेम्परेचर को रेगुलेट करता है, तो वो डिस्टर्ब हो जाता है। हेडेक हो जाता है क्योंकि वहाँ पे प्रेशर क्रिएट हो जाता है इन्फ्लेमेशन की वजह से, तो वो हेडेक कॉज करेगा। जॉइंट में भी पेन हो सकता है। मसल भी वीक हो सकते हैं क्योंकि हमारा ब्रेन ही हमारी बॉडी को कंट्रोल कर रहा होता है। नोज़िया, हमारी ब्रेन में जो है वो वोमिटिंग और नोज़िया को कंट्रोल करने के लिए वहाँ पे सेंटर मौजूद होता है जो कि कंट्रोल करते हैं, तो वो डिस्टर्ब हो जाते हैं, स्टिफ हो जाते हैं नेक। ये जो है फिज़िकल सिम्टम थे। अब न्यूरोलॉजिकल एनसेफेलाइटिस सिम्टम में जो है आता है बिहेवियरल चेंज। आपकी बिहेवियर में चेंजेस आ जाता है, जैसे कि आप गर्मी में जो है आपको सर्दी लगना, तो आप जो है मोटे कपड़े पहनते हैं। कन्फ्यूजन होता है, आपको पता नहीं होता कि आप क्या करने जा रहे हो और आपको क्या करना चाहिए। आपको बोलने में डिफ़िकल्टी होती है क्योंकि हमारे ब्रेन में जो है वही सब कुछ बॉडी की रेगुलेट कर रहा होता है, तो वही डिस्टर्ब होता है। आपका जो है मूविंग, चलने और फिरने में आपको मसला होता है। लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस, आप जो है होश और हवास में नहीं होते हैं क्योंकि ब्रेन को जो है वो इन्फेक्शन हुआ है, वहाँ चोट लगी है। और मेमोरी में भी इशू होते हैं, आपकी याददाश्त जो है वो टेम्परेरी या कम या ज़्यादा जो है वो लॉस्ट हो जाते हैं। सीजर्स होते हैं, आपको जो है झटके आना, या सेंसिटिविटी लाइट जिसको फोटोफोबिया को कहते हैं, वो भी इसमें हो जाता है। फिर इसको जो है किस तरह डायग्नोस करते हैं, फ़िज़िकल एग्ज़ामिनेशन करते हैं। फ़िज़िकल एग्ज़ामिनेशन में साइन सिम्टम देखते हैं। न्यूरोलॉजिकल एग्ज़ामिनेशन करते हैं। न्यूरोलॉजिकल एग्ज़ामिनेशन में ब्रेन के फंक्शन को असिस्ट करता है, उसको जो है वो ताकि वो ओरिएंटेड है नहीं, और न्यूरोलॉजिकल एग्ज़ामिनेशन करके ओरिएंटेशन उनके देखते हैं, मेमोरी देखते हैं, उसका कोग्निशन फंक्शन देखते हैं, सही है। और या जो है उसको हम लैब टेस्ट करते हैं,
لیب ٹیسٹ میں جو ہے CBC کرتے ہیں، وائٹ بلڈ سیل زیادہ ہے کم ہے، وہ بھی ایک سائن ہے کہ انفیکشن کے لیے. یا امیجن ٹیسٹ جو ہے اس میں CT اسکین MRI ایکس رے کرتے ہیں تاکہ پتہ چل جائے برین کا کون سا ایریا جو ہے وہ انفیکٹ ہوا ہے. یا لمبر پنکچر یا اسپائنل ٹپ بھی اس کو کہا جاتا ہے. اس میں ہمارے سیریبرل اسپائنل فلیوڈ جو ہے CSF وہ لیا جاتا ہے اور اس کا کلچر کیا جاتا ہے کہ کون سی پازیٹیو ایجنٹ یا اسپیشیز وائرل یا بیکٹیریا کی وجہ سے یہ کوز ہوا ہے، اس کی بیس پہ اس کو ٹریٹمنٹ دیتے ہیں. انسیپلائٹس، ہاں ایک بات موسٹ امپورٹنٹ کہ انسیپلائٹس جو ہے یہ میننجائٹس انسیپلائٹس کو بھی لیڈ کرتا ہے. میننجس کو انفیکشن ہوتا ہے تو وہ آگے بلڈ بینک بیریئر کو کراس کر کے برین میں چلا جاتے ہیں، وہاں پہ انفیکشن یہ کوز کر سکتا ہے. اور ایکسیڈنٹ وغیرہ بھی وہ بھی برین کو چوٹ لگتی ہے تو اس میں بھی بلڈ بینک بیریئر کو کراس کر کے جو ہے ڈائریکٹلی برین میں یہ جراثیم چلے جاتے ہیں. مینجمنٹ میں اینٹی بایوٹکس وائرس بیکٹیریا اگر میننجائٹس ہے اس کے لیے دیتے ہیں، یا اینٹی وائرل میڈیسن جو ہے وہ دیتے ہیں. اینٹی سیزرس، اس کو سیزر ہو رہے ہیں تو اینٹی سیزرس میڈیسن. بریتنگ اسسٹ کرتے ہیں کیونکہ برین میں جو ہمارے بریتنگ سینٹر ہے وہ وہاں پریزنٹ ہوتا ہے تو وہ برین کی فنکشن الٹر ہوئے ہیں تو بریتنگ میں بھی مسئلہ ہو رہا ہوتا ہے تو اس کو بریتنگ اسسٹ کے لیے ہیں. آکسیجن ماسک یا آکسیجن ڈیلیوری کے لیے جو وہ ہوتی ہے ریکوائرڈ ہوتی ہے وہ ہم دے دیتے ہیں پیشنٹ کی کنڈیشن کو دے کے. امیونو موڈولیٹر، ایمیون سسٹم جو ہے ویک ہوتا ہے کیونکہ وائٹ بلڈ سیل بھی کم ہو جاتے ہیں اور وہ پرون ہوتے ہیں انفیکشن کے لیے، تو اس سے بچنے کے لیے. انٹراوینس فلیوڈ، اس میں پیشنٹ ڈی ہائیڈریٹ ہو جاتا ہے تو اس کے لیے IV فلیوڈ بھی لگایا جاتا ہے. اسٹیرائڈ یا ٹیوب فیڈنگ، کیونکہ وہ خود نہیں کھا سکتا، وہ انکانشیس ہے تو اس کے لیے ٹیوب فیڈنگ بھی دیتے ہیں. اور اس ٹیوب فیڈنگ کے ساتھ ساتھ انجی ٹیوب اس لیے بھی لگاتے ہیں کہ تاکہ ان کو میڈیسن اس ذریعے دیا جائے یا خوراک دیا جائے. نرسنگ مینجمنٹ میں جو ہے وہ ٹریکنگ کانشیسنیس لیول، اس کی کانشیس لیول کو دیکھنا، پھر ایلیویٹ کرنا لیول آف پین، ان کی پین کو ایلیویٹ کرنا مطلب دیکھنا کہ پین کتنا ہے اور پین کو جو ہے کس طرح کم کیا جا سکتا ہے. یا ایلیویٹ دا بیڈ ٹو 30 ڈگری، تو اس کو کیوں کرتے ہیں کیونکہ وہ اس کو پراپر آکسیجن مل جائے. اگر وہ بیٹھا ہے تو اس طرح اس کو پراپر آکسیجن اس پوزیشن میں نہیں مل رہا تو اس لیے ہم اس کو 30 ڈگری پہ ہیڈ کو جو ہے ایلیویٹ کرتے ہیں تاکہ اس کو زیادہ سے زیادہ آکسیجن وہ انہیل کر لیں. پریزرو کمفرٹیبل اینڈ سیرینی ایٹماسفیئر، اس کو جو ہے خاموش اور شانتی والا ماحول جو ہے پرووائڈ کرنا ہے. یہ تھا انسیپلائٹس. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو. اسٹے ود اس اینڈ موسٹ ویلکم ٹو پاک نرسز ڈائری.